हमें कह रहा है खाली ना लौटाओ, वो हमें कहता है वबिल वालिदैनि इहसानम वज़िल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, वो हमें कहता है। ठीक है जी, तो क्या खुद खाली लौटा देगा? तू कभी मांगते सही आके, बल्कि मैं तो फिर चलो मैं फिर नमाजियां वाली वापस आ जा। हमें तो हज़रत आज तक मस्जिद में आने का तरीका नहीं आया है। अभी तो मस्जिद भी आने जाने नहीं, पता नहीं बड़ा सहन करना आंडे इंज आने मस्जिद इंज आई मस्जिद, तेन नहीं पता तू कितने आया है। मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला के लिए लिखा है, वुजू फरमा के जब नमाज के लिए खड़े होते तो रंग जर्द हो जाते। लोग अर्ज करते मौला ये कि फरमाते देख नहीं रहे कितने बड़े दरबार में हाजिरी का वक्त आ गया रहन, इतने सानू हज़रत आज तक मस्जिद आना कोई नहीं है, चौधरी बन के आने तो बाकी फिर वो तो कहते हैं ना हजरे जी है। इकबाल ने कहा ना सरवरी ज़ेबा फ़कत उस ज़ाते बेहमता को है, तू की जाए एक तेन ढिड पीड़ पवे तो तेन तोड़ पोड़ भुल जा, एक तेरी दाढ़ च पीड़ शुरू हो जाए तेरा सारा चौधरी पुना निकल जाए। सरवरी ज़ेबा फ़कत उस ज़ाते बेहमता को है, हुक्म सब उसके लिए बाकी बुताने आज़री। हमें तो मस्जिद में आने का तरीका आज तक नहीं आया। हजरत आते कैसे हैं इधर? मैं हाथ जोड़ूंगा हजरत जी, बट जट मैं राई गुज्जर जो भी है वो उन्होंने बाहर छड़ के आया करो, ऐसे सिर्फ फकीर बन के आया करो। और कसम उठा के कहता हूं जिस दिन तुमने फकीर बन के उसके घर में आना शुरू कर दिया, तुम्हें फैसलाबाद की नहीं तुम्हें जमानों की बादशाहियां देगा। क्योंकि वो कह रहे हैं हम तो मायल बकरम है कोई साइल ही नहीं। ने साइल ये अंदाज होता है साइल का, ऐसे आ जाता मालिक के घर में। मस्जिद तो छोड़ो, हजरत हज के अयाम है, हजरत मालिक बिन दिनार हज के लिए चले, सवारी पेश की गई, हजरत मालिक बिन दिनार पैदल ही चल पड़े। लोगों ने अर्ज की हुजूर सवारी पे नहीं बैठेंगे? फरमाया नहीं पैदल जाऊंगा। अर्ज की हुजूर बड़ा तवील सफर है, कैसे पैदल करेंगे? सवारी पे बैठें। फरमाया सवारी पे बैठने की हिम्मत नहीं। अर्ज की हुजूर क्यों? फरमाया भागा हुआ गुलाम जब मालिक की बारगाह में सुलह करने जाए तो उसको सवारी पे बैठ के जाना चाहिए। हमें तो हजरत आज तक उसके घर में आने का तरीका नहीं आया है। कभी बंदा बन के नहीं आए, कभी फकीर बन के नहीं आया है, कभी गुज्जर आया है, कभी बट आया है, कभी जट आया है, कभी राई आया है, और किस दिन जो तू है वही तो बन के आ रहा। या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, और लोगों तो ही सारे अल्लाह दे फकीर हो, वल्लाहु गनियुन हमीद। जो तू है वो तू बन के नहीं आया है। ये तो आर्जी इलामतें हैं। वजअलना बैनकुम शुअबन व क़बाइल लतआरफ़ू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। जो तू है वो तो तू बन के नहीं आया। क्या बन के आ गया? इसलिए क्या हुआ फिर? जमाने लंघ गए, मथियां ते निशान पै गए है, खाली दे खाली। ये लिखा है हजरत जी शेख ने कि हजरत हारून रशीद का दौर था। हजरत लिखा बगदाद शरीफ में कत्ल हो गया। शक के बिना पे हजरत जी 20 बंदे गिरफ्तार हुए। हजरत जी 19 बगदाद शरीफ के रहने वाले, एक मुसाफिर था, जैसे मैं इस वक्त आपके फैसलाबाद में मुसाफिर हूँ। वो क्या हुआ, वो जो 19 थे ना, रात तक हजरत जी हर एक का कोई ना कोई हिमायती सिफारशी जानने वाला सामने आया, एक एक करके सबको ले गया। वो रह गया कल ही। अब वो क्या करता है, उसने अल्लाह को पुकारा, अर्ज करता है रब्बे करीम तू आलिमुल गैबी व शहादत, ईशान वाला रब है, तू जानता है कत्ल मैंने नहीं किया। भला हो सकता है जो 19 चले गए उनमें से को कातिल हो, लेकिन किसी का को जानने वाला आया, किसी का को हिमायती आया, किसी का को सिफारशी आया, किसी का को जामिन आया, ले गया एक एक करके। मेरे अल्लाह मैं तो बगदाद में मुसाफिर हूँ, कोई हिमायती नहीं, कोई सिफारशी नहीं, कोई जानने वाला नहीं, कोई ज़मानत देने वाला नहीं। मेरे अल्लाह मेरा हिमायती भी तू, मेरा सिफारशी भी तू, मेरा जामिन भी तू, मेरा जानने वाला भी तू। ये सर सरदे में रख के रोता जाए और बार बार अल्लाह की बारगाह में अर्जी पेश करता जाए। लिखा है हारून उस वक़्त ना अपने बिस्तर पे सोया पड़ा था, शाही बिस्तर पे। उसको जरा झंझोड़ा गया, हारून उठ बैठा, गैब से आवाज़ किया, ओ हारून तू सोया पड़ा है, हमारा बंदा बेगुनाह कैद खाने में, जा के रिहा करवा। हारून भागता हुआ गया, सारा कैद खाना टटोल मारा, कोई इस तरह का बंदा ही नहीं मिला। आखिर क्या देखता है कि गुजरते हुए एक कैद खाना है, एक ही बंदा है, सर सजदे में रो रहा है, ए अल्लाह तू तेरी शान है आलिमुल गैबी व शहादत, तू जानता है कत्ल मैंने नहीं किया। हो सकता है वो जो 19 चले गए उनमें से को कातिल हो, किसी का जानने वाला आया, किसी का हिमायती आया, किसी का सिफारशी आया, किसी का को जामिन आया, ले गया। मेरा तो हिमायती कोई नहीं, मेरा हिमायती भी तू, मेरा सिफारशी कोई नहीं, मेरा सिफारशी भी तू, मेरा जानने वाला कोई नहीं, मेरा जानने वाला भी तू, मेरा जामिन कोई नहीं, मेरा जामिन भी तू। हारून समझ गया इसी की वजह से उठाया गया।
ہارون نے قید خانے کا دروازہ کھلوایا، اس کو سجدے سے اٹھا کے سر سینے کے ساتھ سینہ لگایا، اس کو لے گیا، رات اس نے وہاں بسر کی، صبح کہا اس کو غسل کرو، اس کو شاہی پوشاک پہنا اور میرے دربار میں لے کے آؤ۔ اور جب دربار میں آ گیا تو ہارون نے سارے بغداد میں اعلان کروایا، آؤ آؤ اور آ کر اس شخص کو دیکھو جس کی ضمانت خود اللہ نے دی ہے۔ اللہ بڑی شان ہے، میں آؤ دیکھو آپ اس کو جس کی ضمانت خود اللہ نے دی۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل نہیں، راہ دکھائیں کسے، کوئی راہ روی منزل، کوئی قابل ہو تو شانے کوئی دے، ڈھونڈنے والے کو تو دنیا بھی نہیں دیتی۔ چلو وہ تو حضرت انسان تھا نا میاں محمد بخش، آپ نے 12 اشعار میں اس واقعے کو بیان کیا، کیونکہ اتنا وقت نہیں ہے کہ 12 پڑھ سکوں، اچھا خاصا وقت لگ جائے گا۔ میں آخری شعر باقی 11 کا مفہوم ہے۔ میاں محمد بخش صاحب عارف کھڑی گجر بابا، وہ لوگوں کو اولا کیویں کیتا ڈنگر چارن دا بانا بنایا، لوگ سمجھتے سن محمد بخش ڈنگر چار دا بھی نہیں، لیکن محمد بخش حضرت بہ کے کارخانہ قدرت تے غور و فکر ہے، دعوت دی ہے نا اللہ نے، صرف علماء کو تو نہیں دی، آپ کو بھی۔ اللہ کہتے ہیں فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، بندے ویکھ جی اونٹ کیویں بنایا ہے، وإلى السماء كيف رفعت، آسمان ویکھ، وإلى الجبال كيف نصبت، پہاڑ ویکھ، وإلى الأرض كيف سطحت، بندے زمین دیکھ۔ کہیں اللہ کہتے ہیں فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ، بندے اپنے آپ نو ویکھ جی کس طرح بنایا، فیکٹری میں نہیں بنایا، انجینئر کوئی نہیں تھا، زبان کینیڈا سے نہیں آئی، آنکھیں اسپین سے نہیں آئیں، دل اٹلی سے نہیں آیا، ہڈیاں جرمنی سے نہیں منگوائی گئیں، کیا ہوا، ماں کے پیٹ میں بنا دیا ہے۔ دیکھ اپنے آپ، تو دیکھتا ہی نہیں، دیکھ اپنے آپ۔ فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِن بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ إِنَّهُ عَلَىٰ رَجْعِهِ لَقَادِرٌ۔ دیکھتا ہی کوئی، میاں صاحب تو دیکھا، تو پھر دیکھ کے شعر بھی لکھا۔ اب فرماتے ہیں قطرہ آب منی دے بچوں کیسی شکل بناندا، ایک جس کی ابتدا ایک قطرہ ہے، گندا قطرہ، قطرہ آب منی دے بچوں کیسی شکل بناندا، پتھر تے کر نظر کرم دی چند سورج چمکاندا ہے۔ دیکھتے جلوے بکھرے، یہ دیکھیں جی، یہ آپ کا ریڈ روز، یہ پھول اس سبز رنگ کی، یہ پھول اس سبز رنگ کی ڈوڈی سے نکلا ہے۔ یہ آپ کا گلاب کا جو پھول ہے نا، یہ سبز، یہ سرخ پتے اس سبز رنگ کی ڈوڈی سے نکلے ہیں۔ اگر یہ سبز رنگ کی ڈوڈی سے نکلے ہیں تو پھر یہ سرخ کیوں ہیں؟ ان کو بھی سبز ہی ہونا چاہیے۔ وہ کون ہے جس نے اس کو سبز کر دیا، اس کو سرخ کر دیا ہے؟ تلاش کرو نا یار، کبھی تلاش کرو حضرت، بڑے سیانے بیٹھے ہو سارے، دسو حضرت جی ایڑا لال رنگ ہے گلاب دے پھول دا، یہ کیڑی کمپنی دا، ماسٹر دا کہ برجر دا ہے؟ کو دسو ہاں، فوارے نہ کیتا ہے کہ برش نہ کیتا ہے؟ کنے مزدور لگے ہیں جنہوں نے رنگ کیتا ہے؟ نہیں، جس دن پوچھو گے پھر تمہیں اندر سے یہ آواز آئے گی، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، کوئی ہے جو اس کو سبز کر رہا ہے، اس کو سرخ کر رہا ہے، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے۔ تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی